अस्सलाम वालेकुम मित्रों, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि जिस तरह से आपने हमारी पहली वीडियो को वेलकम किया, अपना फीडबैक दिया और इस वीडियो को देखा। इससे ये लगता है कि आप अपने इंटरव्यू की तैयारी को लेके काफ़ी सीरियस हैं। बड़ी अच्छी बात है जी। आज की जो वीडियो है, आप में से कुछ लोगों ने ये कहा भी कि इस चीज़ पे आपको गाइड किया जाए। आज की वीडियो जो है वो अपीयरेंस के बारे में है कि आपकी इंटरव्यू पैनल के सामने, इंटरव्यू रूम में इंटरव्यू देते वक्त आपकी जो अपीयरेंस है वो कैसी होनी चाहिए। मैं आपको बता दूं कि फॉर 1-to-1 गाइडलाइन ऑफ इंटरव्यू 1 पेपर इन इंग्लिश नंबर यू कैन कंटेक्ट नंबर आपको दिया गया है। अच्छा जी, आज की जो वीडियो है वो अपीयरेंस इन द फ्रंट ऑफ इंटरव्यू पैनल है। आपने कोई भी इंटरव्यू देना है, आपको ये जो बातें मैं बताऊंगा आपको ये पल्ले बांधनी होंगी। आपको ये बातें जो हैं वो सीखनी होंगी और आपको इस तरह से ही अपने इंटरव्यू पैनल के सामने परफॉर्म करना होगा, अपनी परफॉर्मेंस को बहुत बेहतर बनाने के लिए। इसमें जो मेरा ये ख़्याल है कि 2 स्टेप्स होते हैं जो आपको अपने जहन में रखने होते हैं। एक, आपकी ड्रेसिंग कैसी होनी चाहिए और दूसरा, आपका एटीट्यूड कैसा होना चाहिए। दोनों स्टेप्स ही ऐसे हैं कि वो बहुत इम्पोर्टेंट हैं, बहुत अहमियत के हामिल हैं। अच्छा, सबसे पहले ड्रेसिंग आपकी कैसी होनी चाहिए। ये बहुत आम एस्पेक्ट है और ये ऐसा एस्पेक्ट है कि इसकी बिना पे भी आप अपने जो इंटरव्यू आपका पैनल है आप उसको मुतासर कर सकते हैं और कहीं ना कहीं आप अपना इंटरव्यू जो है उसको क्लियर करने की जानिब आप कदम बढ़ा सकते हैं। आपने सुना तो होगा कि फ़र्स्ट इम्प्रेशन जो होता है वो आखिरी इम्प्रेशन होता है। फ़र्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन। लेकिन मैं कहूँगा कि फ़र्स्ट इम्प्रेशन जो है वो अल्टीमेट इम्प्रेशन होता है। जब आपका फ़र्स्ट इम्प्रेशन है वो एक तो आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करता है और दूसरा आपका जो आपके सामने वाला होता है वो आपके बारे में उस तरह से राय कायम कर लेता है। अगर अच्छा इंप्रेशन है तो अच्छी राय कायम कर लेता है और आपकी मुकम्मल जो मुलाकात है, आपकी कम्युनिकेशन है वो ज़बरदस्त रहती है। अच्छा, इसमें सबसे पहले तो ये है कि आपकी फॉर्मल ड्रेसिंग होनी चाहिए। जब आप फॉर्मल ड्रेसिंग करते हैं तो फॉर्मल ड्रेसिंग भी है वो 2 तरह की हो सकती है। एक, आप हमारा जो मशरकी लिबास है शलवार कमीज़ वो कैरी कर सकते हैं। दूसरा, सूट जिसे जनरली हम पेंट कोट कहते हैं वो कैरी कर सकते हैं। शलवार कमीज़ की बात करें तो इस बारे में जो बातें आपने बिल्कुल भूलनी नहीं है वो एक तो ये है कि एक ही रंग का शलवार कमीज़ होना चाहिए। आपने कमीज़ और रंग का और शलवार जो है अमूमन जैसे हम वाइट कलर का शलवार और ऊपर कुर्ता किसी और कलर का पहनते हैं, आपने वो चीज़ बिल्कुल नहीं करनी। वो फॉर्मल ड्रेसिंग में नहीं आती, वो कैजुअल ड्रेसिंग में आती है, तो वो चीज़ आपने बिल्कुल नहीं करनी। और इसके साथ आपने शलवार कमीज़ के साथ वेस्ट कोट लाजमी यूज़ करनी है। वेस्ट कोट अगर आप यूज़ नहीं करेंगे तो आपकी ड्रेसिंग जो है वो फॉर्मल ड्रेसिंग बिल्कुल काउंट नहीं होगी। इसके साथ अपने फॉर्मल शूज़ यूज़ करने हैं और फॉर्मल शूज़ जो हैं वो अमूमन हम ब्लैक या ब्राउन कलर में यूज़ करते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आप शलवार कमीज़ कैरी कर रहे हैं तो आप लाजमी ब्लैक शूज़ जो हैं वो कैरी करें। आपके सूट की सिंपल स्टिचिंग होनी चाहिए, ऊपर कोई ओवर डिज़ाइनिंग नहीं होनी चाहिए और एक्स्ट्रा जो ब्राइट कलर्स हैं उनसे आप परहेज़ करें। सिंपल कलर की आपकी शलवार कमीज़ होनी चाहिए। ब्लैक या ब्राउन शूज़ जो है वो आप कैरी कर सकते हैं। ये आपने ख्याल रखना है, अमूमन ऐसा कहा जाता है कि आपकी जो सॉक्स होती हैं वो या तो आपकी जो शलवार है या पेंट है उससे मैच कर रही हो या फिर आपके शूज़ से मैच कर रही हो। तो मैं इसमें ये कहता होता हूँ कि ज़्यादा बेहतर है अगर आपके शूज़ से मैच कर रही हूँ आपकी सॉक्स। तो और आपकी ये जो हम आजकल ये ट्रेंड बना हुआ है कि हम शॉर्ट सॉक्स इस्तेमाल करते हैं, तो आपने बिल्कुल वो नहीं करनी। वो आपकी सारी ड्रेसिंग का बेड़ा अगर कर देंगी। आपने लंबी सॉक्स जो हैं वो इस्तेमाल करनी है। इसमें मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप सफ़ेद शलवार कमीज़ पढ़ लें, इस्तेमाल करें। यहाँ पे लफ्ज़ वाइल लिखा हुआ है, वाइट लिखना था। वाइट शलवार कमीज़ आप इस्तेमाल करें और इसके साथ ब्लैक वेस्ट कोट इस्तेमाल कर लें और नीचे आप ब्लैक शूज़ और उनके साथ ब्लैक सिंपल ब्लैक जो आप सॉक्स हैं वो इस्तेमाल करें। तो ये चीज़ें जो हैं वो आपकी ड्रेसिंग को बड़ा बूस्ट कर देंगी। इसके अलावा पेंट कोट की अगर बात करें तो एक तो आपको मिसाल के तौर पे ऊपर एक तस्वीर दी भी गई है, वो भी आपने देखी होगी। एक कंप्लीट जो सूट है वो पहने और इसमें सेम कलर का पेंट और कोट होना चाहिए। अमूमन लोग जो है वो कोट और कलर का और उसके साथ कोई कंट्रास्ट में पेंट पहन लेते हैं, तो वो चीज़ आपने नहीं करनी। और साथ में एक अच्छे मुनासिब कलर की शर्ट होनी चाहिए। वो आप मैं सजेस्ट करूँगा ब्लैक पेंट कोट कैरी करें, उसके साथ आप वाइट
شرٹ بھی اگر کیری کریں گے تو دیٹ وڈ بی گریٹ، اور اگر آپ اس کے ساتھ اسکائی بلو شرٹ یوز کریں گے تو وہ بھی زبردست رہے گی۔ پروفیشنل لکنگ آپ نے ٹائی لینی ہے، وہ میرون ہو سکتی ہے یا اس طرح کا کوئی کلر جو آپ کو پروفیشنل لک دے، وہ آپ نے اس کے ساتھ کیری کرنا ہے۔ اور سیم چیز فارمل شوز آپ نے کیری کرنے ہیں، اور اس کے ساتھ لمبی جو ساکس ہیں اور سیم کلر کی ساکس ہیں۔ ہاں، آپ کا ہیئر کٹ جو ہے وہ بھی مناسب ہونا چاہیے، جو آپ کو ایک سیریس اور ایک رسپانسیبل جو کینڈیڈیٹ ہے وہ شو کر رہا ہو۔ اس کے بعد ایٹیٹیوڈ جو بہت امپورٹنٹ ہے، وہ اپنے خیال میں رکھنا ہے۔ اس پہ کچھ اہم پوائنٹس میں نے یہاں پہ لکھے ہیں، آپ دیکھ بھی رہے ہیں، یہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ آپ کے جو فیشل ایکسپریشنز ہوتے ہیں وہ بہت میٹر کرتے ہیں۔ میں آپ کو بتا دوں کہ کمیونیکیشن دو طرح کی ہوتی ہے، ایک فارمل کمیونیکیشن ہوتی ہے اور ایک انفارمل کمیونیکیشن ہوتی ہے۔ فارمل کمیونیکیشن وہ ہوتی ہے جس میں آپ ورڈز کا استعمال کرتے ہیں، جیسے میں آپ سے بول رہا ہوں تو یہ فارمل کمیونیکیشن ہے۔ انفارمل وہ کمیونیکیشن ہوتی ہے جس میں آپ ہاتھوں کے اشارے، چہرے کے اشارے، ایون چہرے کے جو ایکسپریشنز ہیں ان کا استعمال کرتے ہیں، اور جیسے آج کل ہم چیٹنگ میں ایموجیز کا استعمال کرتے ہیں، یہ انفارمل کمیونیکیشن ہے۔ انفارمل کمیونیکیشن بھی اتنی عام ہوتی ہے، آپ بات کوئی اور کہہ رہے ہوں، آپ کا چہرہ کوئی اور تاثر دے رہا ہو تو آپ کی بات جو ہے وہ بے معنی ہو جاتی ہے اور اس کو کوئی سیریس نہیں لیتا۔ تو آپ کے فیشل ایکسپریشن بالکل ایکوریٹ اور زبردست ہونی چاہیے۔ ایک سادہ سی چھوٹی سی اسمائل جو ہے، ہلکی سی اسمائل جو ہے وہ آپ کے چہرے پہ ہونی چاہیے، جس سے یہ لگ رہا ہو کہ بندہ بالکل کانفیڈنٹ ہے۔ آپ کانفیڈنٹلی اپنے روم میں انٹر ہوں، ان کو سلام کہیں، یا دن کے اس ٹائم کے حوالے سے گڈ مارننگ، ایوننگ یا گڈ نون کہہ لیں، اور اس چیز کے انتظار کریں کہ وہ آپ کو سیٹ پہ بیٹھنے کے لیے کہیں۔ بولتے وقت اپنا جو سر ہے وہ ڈاؤن مت کریں، بالکل سامنے ان کی طرف دیکھیں۔ وہ ظاہر ہے ایک سے زیادہ لوگ ہوتے ہیں تو ایک کی آنکھوں میں نہ دیکھیں، سر گھماتے رہیں اور سب کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ سوال جو ہے وہ آرام سے سنیں، اس پہ سوچیں اور ایک کلیئر اور کام وائس کے ساتھ اس پہ جواب دیں۔ آپ کے جو کویسچن ہیں ان کے جو کویسچن ہیں ان کا اگر آپ کو ایگزیکٹ آنسر نہیں آتا یا اس پہ تکا لگانے کی کوشش نہ کریں۔ اگر آپ تکا لگا کر ان کو کنفیوز کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ ظاہر سینئر لوگ ہیں، ان کو اندازہ ہو جائے گا اور یہ آپ کے نمبر کم کرے گا۔ اس سے زیادہ بہتر چیز یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی کویسچن کا سوال کا جواب نہیں آتا تو آپ معذرت کر لیں اور کہیں کہ سر کوئی اور سوال پوچھ لیجئے، تو سر پلیز پروسیڈ ٹو نیکسٹ کویسچن، یا انگریزی میں آپ نے کہنا ہو تو اس طرح کہہ لیجئے۔ ان کے ساتھ کسی بھی ڈیبیٹ میں نہ پڑیں اور اپنے سوالات کے جواب دیتے وقت پازیٹیو رہیں، بالکل پازیٹیو رہیں۔ خیر، اس طرح سے آپ کا انٹرویو انشاءاللہ زبردست ہو جائے گا، اور انٹرویو کے آخر پہ تھینک یو بولیں، اپنی چیئر سے اٹھیں اور چیئر کو واپس کر کے آپ وہاں سے نکلیں گے اور اپنی چیئر کو واپس اسی جگہ پہ سیٹل کر دیں جہاں پہ وہ پہلے پڑی ہوئی تھی، اور اس طرح کر کے آپ اپنا جو ہے وہ روم، ان کو خدا حافظ یا ان کو تھینک یو بول کے اپنا روم جو ہے وہ انٹرویو کا روم جو ہے اس سے نکل جائیں۔ اس طرح یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کو ذہن میں رکھنی ہوں گی۔ اس طرح یہ ہے کہ آپ کا انٹرویو بہت زبردست ہو جائے گا۔ اب آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کو اور کون سے پہلو پہ چیزیں جاننی ہیں، اور اس انٹرویو کے بارے میں اضافی گائیڈ لائن کوئی آپ کو چاہیے ہو تو وہ بھی آپ جو ہے وہ نمبر دیا گیا اس پہ کنٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں، اور ساتھ میں آپ نیچے کمنٹ کر کے بھی بتا سکتے ہیں، اس پہ آپ کو ویڈیو بھی مل جائے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور کوشش کریں کہ اس ویڈیو کو دوسرے جو کینڈیڈیٹس ہیں اس تک بھی پہنچائیں۔